कसूरी साहब, एक तो मैं आगाज करना चाहूँगा कि हेटी में एक बयान दिया है अमरीकी वज़ीर ख़ारजा ने कि इस नए इलेक्शन के बाद नवंबर में सऊदी अरब जो है वो इजराइल को तस्लीम कर लेगा। इजराइल अगर विड्रॉ करेगा तो अरब लीग के मुख्तलिफ मेंबर्स उसको रिकग्नाइज कर लेंगे। अगर ऐसा हो जाता है तो पाकिस्तान कहाँ खड़ा है? और क्योंकि हमारे तो माशी मसाइल भी बहुत ज़्यादा हैं और सऊदी अरब के साथ ताल्लुकात भी हैं। अगर हो जाएगा तो सारी इस्लामी दुनिया खुश होगी। मतलब वो अकेला आप और मेरा जैसा मसला नहीं है, पाकिस्तान का नहीं है। जब मैं वज़ीर ख़ारजा था, ये 2004 की बात है, कि हम चाह रहे थे कि सिविल न्यूक्लियर एनर्जी एग्रीमेंट के अमेरिका के साथ हो जाए, और हमें पता ये था कि सबसे ज़्यादा हमारी मुखालफत इजरायली लॉबी अमेरिका में करती है। तो अटेम्प्ट ये थी कि उस लॉबी को न्यूट्रलाइज किया जाए ताकि हमारी मुखालफत बंद हो। नमस्कार दोस्तों, जय हिंद। तो दोस्तों, जैसा कि आपने इंट्रो में देखा कि अमेरिकी सेक्रेटरी ऑफ स्टेट यानी कि विदेश मंत्री जो है एंटनी ब्लिंकन, उन्होंने बयान दिया है कि ये जो अमेरिका में चुनाव हो रहे हैं इनके बाद में जो सऊदी अरब है वो इजराइल को रिकॉग्नाइज यानी कि एक्सेप्ट कर लेगा। अब इस पे भाई सबसे ज़्यादा दुख हो रहा है इन पाकिस्तानियों को, क्योंकि आपको पता है ये पाकिस्तानी जब चारों तरफ से इनको मार पड़ रही होती है ना, जब चारों तरफ से इनको दिखता है कि हमें भीख कहीं से नहीं मिलेगी, तो ये लोग जाते हैं सऊदी अरब, एमबीएस के पैरों में बैठते हैं, जाके उनसे भीख मांगते हैं कि भाई कुछ ना कुछ पैसा दे दो, आप हमारे माई बाप हो। तो इन पाकिस्तानियों को ये दुख है कि अगर सऊदी अरब ने जो इजराइल है उसको एक्सेप्ट कर लिया, उसके बाद क्या पाकिस्तान करेगा या नहीं करेगा? अगर पाकिस्तान करता है तो पाकिस्तानी पब्लिक जो कि जाहिल टाइप की पब्लिक है वो क्या रिएक्शन देगी उसके बाद में, ये डर है इन पाकिस्तानियों को। बाकी चलते हैं इस वीडियो की तरफ, लेकिन उससे पहले अगर आपको ये वीडियो पसंद आए तो लाइक करना, चैनल को अभी तक आपने सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब जरूर लेना। कसूरी साहब, एक तो मैं आगाज करना चाहूँगा कि हेटी में एक बयान दिया है अमरीकी वज़ीर ख़ारजा ने कि इस नए इलेक्शन के बाद नवंबर में सऊदी अरब जो है वो इजराइल को तस्लीम कर लेगा। वैसे तो शायद टैसिटली किया ही हुआ है या नहीं किया हुआ, आप रोशनी डालेंगे, लेकिन क्या लग रहा है कि क्या गजा में जंग बंदी की कीमत या ये ब्लैकमेल होगा, या इसे आप कैसे देखते हैं? नहीं देखें, मैंने तो खैर उनको बयान नहीं पढ़ा कि उन्होंने क्या कर लेगा, क्या उनसे सवाल पूछा गया था क्या नहीं, ये तो सयाक व सबाक इस तरह बदल जाता है। लेकिन सीधी सादी बात है कि सऊदी अरब का एक पुराना प्लान है, उसे कहा जाता है अब्दुल्ला प्लान, और उसमें वो जब क्राउन प्रिंस अब्दुल्ला अभी बादशाह नहीं बने थे, उनका प्लान था, उसे आमतौर पर लैंड फॉर पीस भी कहा जाता है। और वो प्रोग्राम ये था कि इजराइल अगर विड्रॉ करेगा तो अरब लीग के मुख्तलिफ मेंबर्स उसको रिकग्नाइज कर लेंगे। ये उसके बाद अरब लीग ने इसको एक्सेप्ट कर लिया था, और उसके बाद ये प्लान था कि ये जब विड्रॉल होगा तो रिकग्निशन होगी। तो इसलिए एक तो ये बात है कि उनका सऊदी अरेबिया के पुराना ये स्टैंड है। लेकिन जो हालात गाज़ा में बने हैं, मेरा नहीं ख्याल है कि जब तक वहाँ कोई सेटलमेंट नहीं होती जिसमें ये जंग बंदी हो और 2 स्टेट सेटलमेंट की बात हो, उसके बगैर मुझे लग नहीं रहा कि सऊदी अरब रिकग्नाइज करेगा, क्योंकि सऊदी अरेबिया के लिए बड़ा मुश्किल है। कई अरब ममालिक तो कर सकते हैं, यूएई ने भी की है और उन्होंने किया है। सूरी साहब, अगर अमेरिकी ओहदेदार तो कह रहे हैं कि सऊदी अरब ने ये यकीन दानी कराई है और ये भी कह रहे हैं कि नए अमेरिकी सदर आने तक ये हालात मामूल पर आ जाएंगे और सऊदी अरब और इजराइल के ताल्लुकात बेहतर हो जाएंगे। अगर ऐसा हो जाता है तो पाकिस्तान कहाँ खड़ा है? और क्योंकि हमारे तो माशी मसाइल भी बहुत ज़्यादा हैं और सऊदी अरब के साथ ताल्लुकात भी हैं। देखिए, पोजीशन पहली ये है कि अगर हो जाएगा तो सारी इस्लामी दुनिया खुश होगी। मतलब वो अकेला आप और मेरा जैसा मसला नहीं है, पाकिस्तान का नहीं है। लेकिन सर देखिए, सऊदी अरब में तो सर बादशाहत है, वहाँ जो डिसीजन होगा वो तो इम्प्लीमेंट हो जाएगा। और पाकिस्तान में अगर ऐसी सूरत हाल बनती है तो अवाम तो नहीं मानती, अवाम तो कहती है कि इजराइल नाजायज़ रियासत है। तो ऐसा कोई पॉपुलर लीडर कौन होगा जो उन अवाम को मना लेगा? मौजूदा लीडरशिप जो है वो पॉपुलर नहीं है। पहली बात तो यह, हम अभी पाकिस्तान की बात नहीं कर रहे, हम बात कर रहे हैं सऊदी अरब की। आपने पूछा पाकिस्तान अकेला नहीं करेगा, ये दूसरे मुसलमान ममालिक के साथ मिलकर ही करेगा, और बिल्कुल सवाल ही पैदा नहीं कि अकेला करे। तो जहाँ तक आपका ये कहना है कि नाजायज रियासत, उन्होंने लिखा है कि बानी पीटीआई जो है वो मौजूद तरीन शख्स है।
نہیں وہ لکھا ہوگا. میں آپ کو بتا رہا ہوں جیسے مجھے پاکستان کے پبلک اوپینین کا پتہ ہے, مجھے جو اندازہ ہے وہ یہ ہے کہ جب تک باقی اسلامی دنیا اس کو ایکسیپٹ نہیں کرے گی, اور وہ تبھی کرے گی اگر کوئی نظر آئے کہ فلسطینیوں کی علیحدہ ریاست ہوگی. جب وہ بن جائے گی تو ایک نئی سچویشن کریٹ ہوگی. اس وقت پبلک اوپینین کو کنونس کرنا پڑے گا, اگر یہ سمجھا گیا کہ وہ جو ایگریمنٹ ہوا ہے وہ فیئر ہے, کیا پاکستان اس کے ساتھ رہ سکتا ہے. پاکستان کی پوزیشن شروع سے یہ رہی ہے کہ بلکہ جب میں وزیر خارجہ تھا تو ترکی میں پریزیڈنٹ اردوغان نے, ان کی وساطت سے ایک میٹنگ ہوئی تھی میری ترکی میں, اور وہاں استنبول میں ہوئی تھی, جہاں ڈپٹی پرائم منسٹر اسرائیل کے آئے تھے, اور ان کا یہ خیال تھا کہ ہم ان کو ریکگنائز کریں گے. ہمارا مقصد بڑا کلیئر تھا کہ اس وقت پرائم منسٹر ایریل شارون نے غزہ سے وڈرا کیا تھا, یہ 2004 کی بات ہے. جب انہوں نے وڈرا کیا تھا تو ساری اسلامی دنیا میں شادیانے بجائے گئے تھے. فلسطینی اتنے خوش تھے کہ 4 دن وہ ہوا میں فائرنگ کرتے رہے. اس وقت ہم نے فیصلہ کیا کہ ہمارے اپنے قومی مفادات کا معاملہ بھی تھا کہ ہم چاہ رہے تھے کہ سول نیوکلیئر انرجی ایگریمنٹ امریکہ کے ساتھ ہو جائے. امریکہ ہندوستان کے ساتھ کرنے کو تیار ہو گیا تھا پرائم منسٹر منموہن سنگھ کے دور میں. تو اس لیے ہمارا یہ خواہش تھی کہ یہ ہم سے کر لیں, اور ہمیں پتہ یہ تھا کہ سب سے زیادہ ہماری مخالفت اسرائیلی لابی امریکہ میں کرتی ہے. تو اٹیمپٹ یہ تھی کہ اس لابی کو نیوٹرلائز کیا جائے تاکہ ہماری مخالفت بند ہو. اور نمبر 2, ہندوستان کو وہ ایسے ویپنز بیچ رہے تھے اس وقت اسرائیلی جو امریکہ بھی نہیں بیچتا تھا, کیونکہ پاکستان اور امریکہ کے تعلقات قریب تھے, تو انڈیا کو وہ ویپنز امریکہ نہیں بیچ رہا تھا لیکن اسرائیل بیچے جا رہا تھا. تو ہمارا مقصد یہ تھا کہ ایک قسم کی ان کو ویلڈ وارننگ کہہ لیں کہ بھئی آگے آپے سے زیادہ باہر نہ ہو. اچھا قصوری صاحب, میں معافی چاہتا ہوں انٹرجیکشن کے لیے. ایک اہم چیز آپ سے, آپ وزیر خارجہ رہے ہیں اور ڈپلومیسی آپ کا خاص سبجیکٹ ہے. ایک میں چاہوں گا ایک بیان آج وزیر خارجہ صاحب کا, جو حالیہ وزیر خارجہ بھی ہیں اور وہ ڈیپٹی پرائم منسٹر بھی ہیں, کیا آپ یہ سمجھتے ہیں کہ یہ ڈومین ان کی ڈیپٹی پرائم منسٹر کے طور پر انہوں نے آج تنقید کی ہے اور آئی ایم ایف کو الج کیا ہے کہ وہ ہمیں پی ڈی ایم کو ڈیفالٹ کروانا چاہتا ہے, اس پہ آپ کیسے ریئیکٹ کریں گے اس نازک صورتحال میں؟ میں نے یہ تجربے سے دیکھ لیا ہے کہ پاکستان کو جو اس وقت جس نہج پہ ہم پہنچ گئے ہیں وہ اس لیے ہیں کہ کوئی ریسپانسبل سیاسی ڈسکشن اس ملک میں پاسبل ہی نہیں. تو دوستو, جیسا کہ آپ نے اس ویڈیو میں دیکھا, جو اینکر بات کر رہا تھا کہ اگر سعودی عرب ریکوگنائز کرتا ہے اسرائیل کو تو اس کے بعد میں پاکستان کا کیا ہوگا, کیونکہ پاکستان تو ہمیشہ بھیک مانگتا رہا ہے نا سعودی عرب سے, لیکن پاکستانی ہے جو کہ ماننے کو تیار ہی نہیں ہے اسرائیل کو. تو جو بھیک ملتی ہے سعودی عرب کی طرف سے شاید وہ ملنا کہیں بند نہ ہو جائے. تو پاکستانیوں کو یہ مطلب ڈر تو ہے ان پاکستانیوں کے اندر. اور حالانکہ یہ ہے کہ پاکستان بھی کرے گا, بہت جلد کرے گا, کیونکہ پاکستانی باہر سے تو دکھاتے ہیں کہ ہم اسرائیل کے خلاف ہیں, لیکن ان میں اتنی ہمت تو نہیں ہے. آخرکار ان کو بھیک بھی وہیں سے چاہیے, امریکہ سے چاہیے, سعودی عرب سے چاہیے, یو اے ای سے چاہیے. باقی دوستو آپ کا کیا کہنا, اپنی رائے کمنٹ میں ضرور دینا. ویڈیو پسند آئی ہے تو لائک کر دینا. پھر ملتے کسی نیکسٹ ویڈیو میں, تب تک کے لیے جے ہند, جے بھارت.